अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में ज्यादातर जो है वो आपके कमेंट्स के आंसर हैं। ज्यादातर जो इन्फॉर्मेशन है वो अहम है, लाजमी तौर पे कंप्लीट देखिएगा। मुझे मालूम है आप ये वीडियो देखने के बाद वो दो जो फौरन भाग जाते हैं या मुकम्मल नहीं देखते अपनी इन्फॉर्मेशन को, वो बाद में फिर मुझे दोबारा कमेंट करेंगे और दोबारा इन्फॉर्मेशन लेना चाहेंगे। लेकिन आपको ये मैं कहना चाहूंगा कि लाजमी तौर पे अपनी इन्फॉर्मेशन को मुकम्मल देखा करें और उससे रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन होती है उसको मुकम्मल तौर पे सुना करें, ताकि आपके तमाम इबहाम जो है जहनी तौर पे वो निकल सकें। सबसे पहले स्पेन वर्क परमिट पे बात करेंगे, कौन किसको बुलवा सकता है और कौन से वर्क परमिट पे आप बुलवा सकते हैं या आ सकते हैं। इस पे बहुत ज्यादा कमेंट आ रहे हैं, इस पे बात करेंगे डिटेल के साथ। उसके बाद रैगो सोशल वालों के लिए एक अच्छी खबर है, जिसमें रैगो फार्मासियन वाले भी हो सकते हैं। इस पे बात करेंगे तफसीली। पेंशन कौन लोग जल्दी ले सकते हैं, पेंशन के कानून पे जरा तफसीली बात करेंगे, क्योंकि काफी ज्यादा दोस्तों की जहन में इस पे भी इबहाम है। इस पे बात करेंगे। और बैंक के सस्ते तरीन घरों की फरोख्त शुरू की है एक बैंक ने, उस पे बात करेंगे और उसका लिंक भी आपको प्रोवाइड करूंगा। सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि स्पेन वर्क परमिट पर कौन किसको बुलवा सकता है। आपको मालूम है कि स्पेन में सबसे ज्यादा वो लोग आ रहे हैं, वो लोग जो अपनी फैमिलीज के साथ नहीं आ सके, क्योंकि उनकी उम्र जो है वो 18 साल से ज्यादा हो चुकी थी। 18 साल उम्र ज्यादा होने की वजह से आपको मालूम है कि बच्चे जो हैं अपने वालिदैन के साथ यहाँ पे नहीं आ सकते, क्योंकि वो फैमिली वीजे के कैटेगरी में कानून में नहीं आते। होता क्या है कि उसमें दो चीजें इन्वॉल्व हो जाती हैं, ह्यूमन राइट्स भी इन्वॉल्व हो जाते हैं। और वर्क परमिट पे आप अगर बुलाते हैं तो उसमें गवर्नमेंट जो है वो आंखें बंद करके उनके वीजे लगाती है और उनको खास तौर पे राहत दी जाती है कि इसकी तमाम फैमिली वहां पे है, तो ये अकेला या अकेली यहाँ पे है, तो इसको भी राइट है कि अपनी फैमिली के साथ वहां जाके रहे। इस वजह से उनके वीजे बहुत आसानी के साथ लग जाते हैं। तो ये पहली कैटेगरी में है। दूसरी कैटेगरी में वो लोग हैं जिनके यहाँ पे बिजनेस बहुत सेट हैं, ठीक है, टैक्स बहुत अच्छे दे रहे हैं, ठीक है, कोई अमदाद नहीं ले रहे, अपना घर है, नेशनलिटी है यहाँ की। वो अप्लाई करते हैं कि मेरा वहां पे भाई है, मेरा ब्लड रिलेशन है, मैं उसको अपने पास बुलाना चाहता हूं, और मेरा चेक कर ले, मेरा बिजनेस काफी बड़ा है। मैं खास तौर पे यहाँ पे बात करूंगा जो कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड लोग हैं, मैं जाती तौर पे जानता हूं, उन्होंने अपने भाइयों को, अपने भतीजों को इस तरह ब्लड रिलेशन पे बुलाया है। वो कैटेगरी में आते हैं, वो बुला लेते हैं और वो आ जाते हैं। तीसरे नंबर पे जो कि काफी रिस्क में आ जाता है, जिन लोगों की जहां पे शॉप्स हैं, दूसरी दुकानें हैं, इस तरह से है वो, या वो लोग जो किसी से कॉन्ट्रैक्ट खरीद के अपने किसी को बुलाना चाहते हैं, वो लोग। ये लोगों के वीजों में अमूमन तौर पे देखा गया है कि रिजेक्शन सामने आती है। रिजेक्शन की रेशो काफी ज्यादा हाई है इस तरह के वर्क परमिट में। तो इस वजह से इन चीजों को आपने जहन में रखना है। जो जो कैटेगरीज मैंने बताई हैं ये प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है, सामने है तमाम चीजें कि उनके वर्क परमिट काफी बड़ी तादाद में निकलते हैं। लेकिन वो लोग जो इस कैटेगरी में नहीं आते, उनके वर्क परमिट नहीं निकल रहे। तो इस वजह से आपने यही चीजों को सामने रखते हुए करना है। बहुत सारे दोस्त कमेंट करते हैं, मेरे चाचू की शॉप है, उनकी ऐसे है, एक शॉप है, दो शॉप्स हैं, वो मुझे क्या बुला सकते हैं। यहाँ पे मैं ये कहना चाहूंगा कि एक बंदे की 5 शॉप्स हैं, लेकिन वो अपने आप को गवर्नमेंट के सामने घाटे में शो कर रहा है, अपना रेंटा इंतहाई कम शो कर रहा है, तो वो किस तरह बुलवा सकता है। गवर्नमेंट ये कहेगी कि आप तो ऑलरेडी लॉस में जा रहे हो, अपने रिलेटिव को बुलवाओगे, उसके एक्सपेंस किस तरह बियर करोगे, किस तरह से पे करोगे। तो इस वजह से उनके वर्क परमिट नहीं निकलते। लेकिन ये आपको गुड न्यूज भी देता चलूं कि अनकरीब ये जो नए कानून सामने आ रहे हैं, इसमें अब दुकानदार जो हैं, जो बिजनेस करने वाले हैं, उनके लिए इतना आसान नहीं रहेगा कि वो अपनी इनकम को छुपा सकें। उनके गिर्द घेरा सूरीदा सोशल और सिंधा काफी टाइट कर रहा है। उसके बाद ये काफी मुश्किल हो जाएगा कि आप अपनी इनकम को छुपा सकेंगे। तो उसमें आपको लाजमी तौर पे अपने बिजनेस अगर वाकई कमा रहे हैं तो कम से कम 50% उसमें डिक्लेयर करवाना पड़ेगा कि आप वाकई ही कमा रहे हैं, क्योंकि ये दोनों अदारे आपस में इंटरलिंक हो रहे हैं। तो इन चीजों को आपने जहन में रखना जो वर्क परमिट से रिलेटेड मैंने बातें की हैं। रैगो सोशल वालों के लिए काफी अच्छी खबर है। स्पेशली मैं बात करूंगा सराखेरिया जो कतलूनिया की है और स्पेशली बार्सिलोना की। यहाँ पे जो आप कॉन्ट्रैक्ट लेते हैं अपनी रैगो सोशल क्लियर करवाने के लिए, या
آنے والے دنوں میں ریگو فارماسیون کا کانٹریکٹ لیں گے اپنی ریگو کلیئر کروانے کے لیے، اس کی سختی پہلے جیسی نہیں رہی۔ اب نارمل شاپ والے بھی اگر کانٹریکٹ دیتے ہیں تو ریگو سوشال کے پیپر پاس ہو جاتے ہیں۔ مسئلہ کیا کہ یہاں پہ ایک مافیا ایکٹیو ہے جو کہ اچھی خاصی اماؤنٹ لے رہا ہے، 10,000، 8,000، 7,000، 9,000۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے 10,000 بھی دیا اپنے ریگو سوشال کا کانٹریکٹ لینے کے لیے۔ اگر وہ آپ کو یہ بتا دیں گے اب تمام چیزیں نرم ہو چکی ہیں تو ان کے کانٹریکٹ کی ویلیو گر جائے گی، اس وجہ سے وہ نہیں بتا رہے، بلکہ وہ آپ سے لے کے مال ایک اور شاپ بنانے کے چکر میں وہ آپ کو چونا لگا دیتے ہیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ اب کافی زیادہ نرمی ہو چکی ہے۔ ابھی اکثر خیریہ کا مین ٹارگٹ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جو بزنس کو پہلے دیکھا جاتا ہے کہ وہ ٹیکس پے کر رہا ہے، تمام چیزیں کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، اس کی بیس پہ ہم پیپر پاس کرتے ہیں۔ وہی چیزیں بعد میں دیکھی جائیں کہ جب آپ کسی کے پیپر پاس کر دیتے ہیں اس کو واچ کیا جائے کہ واقعہ ہی جہاں پہ اس نے کانٹریکٹ لیا وہاں پہ اس کا آلتا چل رہا ہے، کیا وہ کمپنی ٹیکس صحیح پے کر رہی ہے، کیا وہ اس کا باخا تو نہیں دے رہی، کیا ایسا تو نہیں کہ ایک طرف یہ کانٹریکٹ پہ لوگوں کو رکھ رہی ہے، دوسری طرف 3 لوگوں کو اپنی امپریس سے نکال رہی ہے یا اپنی آتونومی سے باخا دے رہی ہے۔ تو ان تمام چیزوں کو بعد میں واچ کیا جائے، نہ کہ پہلے۔ اس وجہ سے کانٹریکٹ پہ اب اتنا زیادہ فوکس نہیں ہے، وقتی طور پہ آنے والے وقت میں دوبارہ سے سخت ہو جائے کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ اس وجہ سے کانٹریکٹ کو اتنی اہمیت اب حاصل نہیں ہے جتنی کہ پہلے ہوا کرتی تھی کہ تمام چیزیں بالکل پرفیکٹ ہونی چاہیے۔ تو اس چیز کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے یہ ایک گڈ نیوز ہے کہ جو لوگوں کا ریگو سوشال کے لیے ٹائم پورا ہوا ہے اب وہ ڈاکومنٹ لینا چاہتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ وہ ڈاکومنٹ جلد سے جلد اپلائی کریں تاکہ اسی قانون کے اندر، اسی نرمی کے اندر وہ نکل سکیں۔ پینشن کے بارے میں کافی زیادہ دوستوں کو ابہام ہے اور کافی زیادہ کمنٹ آتے ہیں۔ ایک نے مجھے کہا کہ اب 15 سال میں نے کام کر لیا، اگر میں پینشن لگوانا چاہوں تو کیا لگوا سکتا ہوں؟ تو یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ قانون یہ نہیں کہتا کہ آپ نے 30 سال کام کر لیا ہے، آپ 25 سال کام کر لیا ہے، آپ نے 15 سال کام کر لیا ہے تو اب آپ پینشن لگوا سکتے ہیں۔ آپ نے اگر آپ نے اللہ تعالیٰ نے آپ کو صحت تندرستی دی ہے تو پھر آپ بالکل نہیں لگوا سکتے۔ اگر خدا نخواستہ آپ کی صحت ٹھیک نہیں ہے، آپ میڈیکل پہ چلے گئے ہیں تو پھر آپ نے بے شک 5 سال کام کیا، آپ کی پینشن لگ جائے گی۔ اس سے ایک چیز کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ آفیشیل عمر کیا ہے؟ میں نے آج سے 2 دن پہلے آپ لوگوں کے ساتھ نیوز شیئر کر دی تھی، اس کا لنک بھی دے دیا تھا جو نئی سامنے آئی ہے، جو ڈے آئی ہے عمر کہ اس عمر میں آپ پینشن لے سکتے ہیں، وہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ لنک شیئر کیا تھا جس میں 65 اور 66 سال 2 ایجز رکھی گئی ہیں۔ اگر آپ نے 35 سال کام کیا ہے تو اس کی اور ہے، 37 سال کیا کچھ اس کی اور ہے۔ تو یہی سیم فوکس جو ہے آپ نے اسی دوسرے قانون میں کرنا ہے۔ آپ نے بے شک 15 کیا، 20 کیا، 30 کیا، لیکن آپ کی صحت الحمدللہ ٹھیک ہے تو آپ پینشن نہیں لگوا سکتے۔ اگر خدا نخواستہ آپ کی میڈیکل بیس پہ پینشن آپ لگوانا چاہتے ہیں تو پھر باقاعدہ طور پہ آپ کا معائنہ ہوگا، وہاں پہ ڈاکٹر کہے گا یہ کتنے % میڈیکل بیس ہے، اس پرسنٹیج کے مطابق آپ کی آگے پینشن لگے گی۔ اگر آپ کام کرنے کے قابل ہوں گے تو آپ کی پینشن پھر بھی نہیں لگے گی۔ اس ایک چیز کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ بینک کے سستے ترین مکانوں کی لسٹ جاری کی گئی ہے، اس کا لنک میں نیچے آپ کو پرووائڈ کر دوں گا، آپ اس کو خود بھی کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ یہ بینک ہے بیبی ویا، 400 کے قریب اس نے گھروں کی اناؤنسمنٹ کی ہے۔ گھر کافی زیادہ سستے ہیں، ایون کچھ ایریا میں 10-10 ہزار کے بھی گھر انہوں نے لگائے ہیں۔ اصل میں ہوتا کیا ہے، یہ وہ لوگ جو کہ اقساط ادا نہیں کر سکتے اور وہ بینک کو واپس اپنے گھر کر دیتے ہیں کہ ہم قسطیں نہیں دے سکتے، تو وہ گھر جو ہیں وہ ہوتے سیکنڈ ہینڈ ہیں لیکن ان کی کنڈیشن اچھی ہوتی ہے۔ اب بینک جو ہے وہ کیونکہ پارٹیکولر نہیں ہے، وہ پرائیویٹلی نہیں ہے، تو اس وجہ سے وہ ان گھروں کو جو ہے آگے ایجنسیز میں، آگے مختلف ایریاز میں دیتا ہے۔ لیکن اگر بینک اپنے پاس رکھ کے ڈائریکٹ آپ کو مکان پرووائڈ کرتا ہے تو ایجنسی یا پرائیویٹ مارکیٹ سے وہ کافی زیادہ سستے ہوتے ہیں، ان کی کنڈیشن وائز ان کی قیمت کافی سستی ہوتی ہے جو اوپن مارکیٹ میں ہوتی ہے۔ تو آپ نیچے لنک میں جا سکتے ہیں اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں۔ 400 گھر پورے اسپین میں ہر ایریا میں واقع ہیں، جس ایریا میں آپ رہتے ہیں اس کے متعلق آپ وہاں پہ گھر دیکھ سکتے ہیں، تلاش کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ صرف ایک بات آپ کو کہنا چاہوں گا، 2023 کے اندر گھر تقریباً سستے مل سکتے ہیں۔ جیسے 2023 گزرے گا، 2024 سے
پورے اسپین کی پراپرٹی جو ہے وہ ریسیشن سے نکل جائے گی اور بہت زیادہ مہنگی ہونا شروع ہو جائے گی. جو دوست اپنا گھر لینا چاہتے ہیں ان کے پاس اگر رقم ہے تو لازمی طور پہ 2023 میں لینے کی کوشش کریں. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.